हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अरीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम में हमने बात करनी है कराची पैकेज पर। अपने तज्जियाकारों की ज़रा राय जानेंगे जो रीसेंट डेवलपमेंट्स हैं, डिटेल्स सामने आई हैं उसके ऊपर, और जो लफ्ज़ी गोलाबारी जारी है वफाक और सिंध के जो हुक्मरान हैं उनके दरमियान में। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे नून लीग की। तो मरियम नवाज साहिबा जो नैब की पेशी के बाद एक बड़ी धुआंधार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बहुत सी चीज़ें बोली, बहुत सी चीज़ें उन्होंने कहा कि बाद में बताऊंगी। तो अब ये सोचा जा रहा था कि क्या मरियम नवाज दोबारा मुतहरिक होने जा रही हैं या नहीं, लेकिन उसके बाद देखा गया कि मरियम नवाज ने कुछ खामोशी से इख्तियार कर ली। लेकिन ट्विटर पर, समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर रिसेंटली मरियम नवाज ने कुछ कहा है। तो हुआ कुछ यूं कि ट्विटर के एक मद्दाह ने मरियम नवाज से गिला किया कि मियाँ साहब यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब 2 साल से बॉल वेल लेफ्ट कर रहे हैं, जिस दिन एक ओवर भी पूरा उन्होंने खेलने का फैसला कर लिया, इमरान खान की बॉलिंग ऐसी पिटेगी कि लोग 92 के वर्ल्ड कप की शक्ल भी भूल जाएंगे। मरियम नवाज साहबा ने इसे शेयर किया और ये लिखा कि अब खेलेंगे इंशाल्लाह। इसके रद्द-ए-अमल में वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी हैं शहजाद अकबर साहब। उन्होंने तंज करते हुए कहा, मोहतरमा पहले अपनी प्लेटें पूरी कर ले, हाई कोर्ट ने वापसी की 10 की तारीख दी है टार्जन को। अब मरियम नवाज साहिबा के बयान से मुतल्लिक सवाल पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद जुबैर साहब उन्होंने कहा कि पार्टी माजी में सियासी तौर पर कुछ अरसे से मुतहरिक नहीं थी उस तरह से, लेकिन अब उनका ख्याल है कि वो खामोशी नहीं रहेगी जो पहले थी। अब इस सवाल पर हमने इस तरह से सवाल तरतीब दिया अपने एनालिस्ट कि क्या मरियम नवाज के मुतहरिक होने से मुस्लिम लीग नून को फ़ायदा होगा सियासी तौर पर या फिर नुकसान होगा। फ़ायदा या नुकसान के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमारा साथ दे रहे हैं हसन निसार साहब, मज़हर अब्बास साहब, मुनीफ फारूक साहब और रीमा उमर साहिबा भी हमें ज्वाइन करिए। मज़हर अब्बास साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। क्या आपको लगता है कि अब जो कहा जा रहा है कि अब खेलेंगे माशाल्लाह, क्या खेलेंगे, और अगर खेलेंगे तो मरियम नवाज साहिबा मुतहरिक होंगी खुद से? देखें, ये इससे पहले भी हम ये सवाल आ चुका है हमारे यहाँ, और उस वक्त भी ये कि जब खेलेंगी तो उस वक्त देखा जाएगा कि कैसे खेलेंगी। असल चीज यही है कि सिर्फ बयानात की रोशनी पे, ट्विटर मैसेज की रोशनी पे अब तक उनकी वो एक्टिविटी नजर नहीं आई है। जो भी जिस तरह की भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज आप उसको कहें, पेशी होती है, हालांकि मेरे नजर में महज अदालतों में पेशी जो है वो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं होती। तो अब तक मुझे मरियम नवाज साहिबा की कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नजर नहीं आई है, इसलिए मुझे डाउट है कि मरियम नवाज जो है वो कोई मुतहर्रिक रोल प्ले करेंगी। हाँ, अगर आपका लार्जर क्वेश्चन है कि क्या उनके मुतहर्रिक होने से मुस्लिम लीग नून को फायदा होगा, यकीनन फायदा होगा, क्योंकि खामोशी से उनको कुछ नहीं फायदा हो रहा। सिर्फ इतना फायदा जरूर है कि नवाज शरीफ साहब लंदन में हैं, 8 हफ्ते के लिए गए थे, 8 महीने हो गए। मरियम नवाज साहिबा खामोश हैं, एक आध पेशी हो जाती है, इससे ज्यादा चीजें नहीं हुई हैं। तो पॉलिटिकल एक्टिविटीज अगर वो दिखाएंगी तो मुस्लिम लीग नून को सियासी तौर पे नुकसान तो किसी भी सूरत में नहीं होगा, क्योंकि जो शहबाज शरीफ साहब अपनी जितनी भी जो है वो मूव कर सकते थे उन्होंने करके देख ली, लेकिन उन्होंने कोई बहुत बड़ा रिलीफ मां सिवाय इसके कि नवाज शरीफ साहब को लंदन पहुंचाया, हमें कोई और नहीं नजर आता। लेकिन मुझे डाउट है कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो एक्टिव पॉलिटिकल रोल जो है मुस्तकबिल करीब में अदा करेंगी। अच्छा, मुनीफ फारूक साहब, क्या फर्स्ट हाफ में कुछ खिलाड़ियों को आराम करवाने के बाद अब फैसला हुआ है कि कुछ खिलाड़ी मैदान में आएंगे, ज़रा मुतहरिक होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपका बुनियादी सवाल है वो कि फ़ायदा या नुकसान। मेरे राय में, मेरी जो भी नाकिस राय है उसमें तो यही है कि कोई भी जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है या उसमें जो मुतहरिक होना है उसका नुकसान तो शायद नहीं होता, पार्टी के लिए तो उसका फ़ायदा ही होता है। एक बिल्कुल आप खामोश बैठे हों, कोई बड़ी मूवमेंट ना हो, कोई लोग वर्कर इंगेज ना हो रहा हो, कोई जलसा जुलूस ना हो रहा हो, तो फिर तो एक स्टेटस को का सा माहौल होता है। लेकिन अगर आप निकलते हैं, अपने वर्कर को भी इंगेज करते हैं, उससे इंटरेक्ट करते हैं, उसको बेशक किसी भी मुद्दे के ऊपर हुकूमत के ख़िलाफ़ बुलवाते हैं, शोर मचाते हैं, तो उसका फ़ायदा तो फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ को होता है। लेकिन मुस्लिम लीग नून के हवाले से देखिए, ये बड़ी एक जिसे कहा जा सकता है बड़ी मैकेनिकल किस्म की अप्रोच है मुस्लिम लीग नून की। मैकेनिकल, वाई एम आई यूजिंग दिस वर्ड, बिकॉज आप अपनी कन्वीनियंस से, शायद सियासत में ये भी होता है, इट्स ऑल्सो पॉलिटिक्स, कि आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से अपनी पोजीशंस को एडजस्ट करते हैं। पहले आप ये देखते हैं कि कितना अरसा हम खामोश रहेंगे तो हमें फ़ायदा है,
پھر آپ کو یہ ڈٹرمن آپ کر لیتے ہیں کہ نہیں یار اب یہ وقت گزر گیا ہے اور اب جو ہے ہمارے بولنے میں فائدہ ہے. سو بیسکلی اس کا تعلق آپ کی اپنی ذات, آپ کی پولیٹیکل انٹرسٹ, آپ کی پارٹی کے پولیٹیکل انٹرسٹ, یا میں اگر یہ کہوں الاؤ می ٹو سے کہ آپ کے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ سے ہوتا ہے. اس کا تعلق ملک سے نہیں ہے, کسی گریٹر گڈنس سے نہیں ہے, آپ کے اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ سے اس کا تعلق ہے. سو فیئر انف, مسلم لیگ نون اگر یہ کر رہی ہے اور کرنے جا رہی ہے, مریم نواز شریف نو ڈاؤٹ وہ ایک کراؤڈ پولر ہیں, لوگ ان میں میاں نواز شریف کا ریفلیکشن دیکھتے ہیں, ان کی سیاست اور یا کم از کم جو سیاست تو ان کی اتنی اس حساب سے کیا ہم کہیں ابھی کو سامنے نہیں آئی, لیکن جو جس طرح سے وہ جلسوں میں انگیج کرتی ہیں, لوگوں کو بلاتی ہیں, اور جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے اس کا ایک سافٹ امیج بھی ہے, ان کا ایک پرسنالٹی بھی ہے. نیچرلی وہ جب جاتی ہیں تو لوگ ان کے لیے اکٹھے بھی ہوتے ہیں, اینڈ کسی حد تک میں یہ خیال میں غلط نہیں ہے, سب اسی پہ یہی اوپینین رکھتے ہیں کہ شہباز صاحب سے زیادہ وہ کراؤڈ پول کر لیتی ہیں. تو اس حساب سے تو ٹھیک ہے, وہ باہر نکلیں گے ان کی پارٹی کے لیے اچھا ہے, بٹ کیا اس کا کوئی ڈیویڈنٹ ہوگا اس پوری تمام معاملے کا؟ دیٹ از یٹ ٹو بی سین, اونلی ٹائم ول ٹیل, بیکاز مجھے نہیں لگتا کہ انلیس کہ دیر آر سم ایگریمنٹس اور ارینجمنٹس. اور اچھا منیب, شیخ رشید صاحب نے ایک اور پیش گوئی کی ہے, کہتے ہیں جی اگر واپسی نہ ہوئی نواز شریف صاحب کی 10 کو تو پھر شین لیگ اور نون لیگ ہمیں الگ الگ نظر آئے گی. تو کیا یہ اسی لیے تھوڑا مریم نواز صاحبہ جو متحرک ہو رہی ہیں اس طرف اشارہ ہے؟ دیکھیں میرا نہیں خیال کہ یہ شین اور دیکھیں شین نون کی کسی کو اچھا لگے برا لگے, شین نون کی سیاسی اپروچ کے حوالے سے تو ڈویژن ایگزسٹ کرتی ہے. وہ عزت احترام ایک دوسرے کا وہ رکھ رکھاؤ وہ موجود ہے ہاؤس آف شریف کے اندر, وہ آپ کو نظر آئے گا آسٹینسبلی, آپ کو پتہ لگے گا کہ ٹھیک ہے وہ موجود ہے. لیکن سیاست میں تو یہ ڈویژن میرے خیال میں اب سے نہیں, پچھلے کئی سالوں سے ہے. اور یہ آپ پوری پچھلی مسلم لیگ نون کی حکومت دیکھ لیں 2013 سے 18 تک, تو ایسا ہی تھا کہ وہ شہباز صاحب کی اوپینین اور ہوتی تھی, وہ کہتے تھے یار اس طرح مطلب پنگے نہ لیں اور اس طرح ہیڈ آن نہ کریں. اور نواز شریف صاحب کا جو پورا دور تھا 5 سالہ, یہ جو مطلب جتنا بھی عرصہ وہ وزیر اعظم رہے, پھر مسلم لیگ نون کا اگر میں کہوں 5 سالہ جو دور تھا, نواز شریف صاحب کی غلطی کیا تھی؟ غلطی اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ پریکٹیکل پالیٹکس سے اگر دیکھا جائے تو وہ شاید غلطی ہے, اگر شاید اصولی طور پر دیکھا جائے تو غلط نہیں ہوگا. اور کوئی اگر قانون کے حوالے سے یا سپریمیسی آف سویلین اتھارٹی اوور ایوری تھنگ وہ اگر کرے گا یا سویلین سپریمیسی کی بات کرے گا تو وہ شاید درست ہے. لیکن نواز شریف صاحب کا پورا دور کیا گزرا کہ یار میں نے اپنے آپ کو میں نے طیب اردوان بننا ہے پاکستان کا, اور میں نے یہاں پر سویلین سپریمیسی کرنی ہے. اور میاں نواز شریف صاحب کو یہ میں نے ان کے بہت سے قریبی لوگوں کو بھی کہا کہ آپ نے میاں صاحب کو بڑی غلط ہسٹری کوٹ کر دی ٹرکی کی. اب ٹرکی کی ہسٹری جو لوگ جانتے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ جتنا میں جانتا ہوں تو اب وہ میاں صاحب کو اگر آپ چیری پک کر کے کچھ چیزیں بتا دیں گے کہ میاں صاحب اتنے تے انج ہو گیا, اتنے طیب اردوان آیا تے انج ہو گیا, پھر دیکھو نا انہوں نے کس طرح کو ڈیفیٹ کیتا ہے, وہ کس طرح زبردست کام ہو گیا تھا, تسی جناب ہے مطلب کھچ کے رکھو کام نو. سو if you would say certain things to a person like میاں نواز شریف, and if you would cherry pick the history in a way کہ وہ آپ کو لگے کہ یار یہ میرے میاں صاحب کو یہ چیز خوش کر دے گی, تو نیچرلی وہ پھر بڑا اس سے اور اس کا نقصان ہوا. پاکستان کے حالات میں, پاکستان کی پالیٹکس کے اندر یہاں پر میاں نواز شریف صاحب جب تیسری دفعہ آئے تو وہ اسی چکر میں پڑے گئے, وہ ٹرف وار رہی, اور اس ٹرف وار میں پھر آپ دیکھیں پھر دھرنے بھی ہو گئے, پھر وہ مشرف صاحب کو اب وہ ٹرائل والا معاملہ, پھر دھرنے ہو گئے, پھر پینما آ جانا. جب آپ کا اپنا اتنا پولیٹیکل بیگیج ہو تو آپ لڑنے چلے ہیں, ایک ہرکیولین ٹاسک ہے پاکستان میں سویلین سپریمیسی کو اسٹیبلش کرنا, تو آپ لڑنے چل پڑے ہیں جب آپ کا اپنا پولیٹیکل بیگیج ایسا ہے, جب آپ کے کبھی ادھر کھاتے ہیں, کبھی ادھر کاروبار ہے, کبھی ادھر ٹی نکل آئی ہے, کبھی ادھر. یہ تو وہ بندہ کام کرے جس کا کوئی پولیٹیکل بیگیج نہیں ہے, اس گاٹ نتھنگ ٹو لوز. اوکے ہاں یار آؤ پھر ٹھیک ہے, لیٹس ڈو اٹ, لیٹس گلوز آف. میرے پاس تو کچھ نہیں ہے چھپانے کے لیے, نہ میرا کوئی زمین ہے, نہ جائیداد ہے, نہ میں نے کوئی چوری کی ہوئی ہے. میرے پاس اختیار ہے, میں ملک کا وزیر اعظم ہوں, میں نے کرنی ہے سویلین سپریمیسی اسٹیبلش, کر لو جو کرنا ہے تسی, کڈو پھر مینوں باہر. جب آپ کے اپنے اتنے کھاتے کھلے ہوئے ہیں, کہیں ملے ہیں, کہیں کیا ہیں, کہیں یہ معاملے ہیں, کہیں باہر کی پراپرٹیز ہیں, کوئی جسٹیفائی نہیں ہو رہی, کوئی اتنے تسی یہ کام کرنے لگے, I mean that doesn't work. اور پھر ایونچولی کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو میاں نواز شریف کے ساتھ ہوا, and it will continue to happen like this. People who have got a baggage like this will never be successful. baggage, ہاں ٹھیک ہے. حسن نثار صاحب دیکھیں جی, یہ فائدہ نقصان کا تو مجھے علم نہیں ہے, پتہ نہیں پالیٹکس میں فائدہ کس کو کہہ رہی ہیں آپ اور نقصان کس کو کہہ رہی ہیں.
So I don't know, because that's very difficult to predict. لیکن اگر مریم نکلتی ہے تو موبلائزیشن زبردست ہوگی، جو ابھی منیب کہہ رہے تھے کراؤڈ پولر ہے، ٹھیک ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں، آپ نے اپنے سوال میں ایک لفظ پہ غور میرا خیال نہیں کیا، یہ متحرک کیسے ہوگی؟ فائدہ نقصان تو بات کی بات ہے. چابی والا کھلونا چابی چڑھائے بغیر کیسے متحرک ہوگا؟ یہ مجھے بتائیں آپ. عجیب و غریب سا سوال ہے. چابی چڑھے گی تو گڑیا چلے گی، چابی نہیں چڑھے گی تو نہیں چلے گی. پھر فائدہ بھی ہو جائے گا ورنہ نقصان جاری رہے گا، کمپنی گھاٹے میں جاتی رہے گی. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی منیب نے جو بات کی ہے، میں ویورز کی کنزمپشن کے لیے کہہ رہا ہوں، پلیز یہ بات بند کر دیں. سویلین سپریمیسی آپ ہو کیا؟ اتنی لمبی فہرست ابھی منیب نے گنائی ہے، بہت اعلیٰ بہت خوبصورت بات کی ہے. سپریمیسی میری ہونی چاہیے میرے گھر میں. اگر میں بد کردار ہوں، اگر میرے پلے کچھ نہیں ہے، اگر میں ذمہ دار نہیں ہوں، اگر میں محسوس نہیں کر رہا اس بات کا بوجھ جو کمر توڑ دیتا ہے، تو مجھے سپریمیسی کیوں؟ میں سویلین ہوں اس لیے. ریڈیکلس. یہ بالکل بہت خوبصورت، میں متوجہ کر رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا، میں سیکنڈ کر رہا ہوں جو منیب نے کہا ہے. یہ لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے. میرے بارے میں کہتے ہیں کہ جی اینٹائی ڈیموکریسی، وہ نہیں اینٹائی ڈیموکریسی، یہ ڈیموکریسی ہے نہیں. ایک مخصوص سی اقلیت ہے، وہ بار بار وارداتیں ڈالتی ہے. اگلا سوال کراچی کا میں بتاؤں گا. میں نے کل اپنے میرے مطابق میں کہا ہے کہ اس کا آدھا بھی لگ گیا تو حیرت سے میری موت واقع ہو جائے گی. اگر لگ بھی گیا، ابھی انڈے بچے دینے شروع کر دیے ہیں، پنڈ بجے نہیں، چکے پہلے آ گئے. سو جو منیب نے کہا، ان کی بات پہ غور کریں. یہ کوئی سویلین نہیں، اٹس دی کیریکٹر وچ میٹرز. ہو کوئی ڈھنگ کا بندہ ہے کسی کی ضرورت، لیکن پلے نہیں تیلا کر دی پھر دی میلا ہے سویلین سپریمیسی. تم سپیریئر ہو ہی نہیں، نہ تمہاری کوئی تربیت ہوتی ہے، نہ تعلیم ہوتی ہے، نہ گرومنگ ہوتی ہے. اوپر سے تم کرپٹ ہوتے ہو، انکمپیٹنٹ ہوتے ہو. خواب دیکھنا دکھانا. ٹھیک ہے، ریما عمر صاحبہ. جی شکریہ علینا. میرا خیال ہے ہمیں سویلین سپریمیسی یا ڈیموکریسی کو شخصیات کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے. یہ پروسیجر کی بات ہوتی ہے. چاہے لوگ جو بھی ہیں وہ کرپٹ ہیں، سوال یہ ہے کیا وہ آپ کے حکمران جو ہیں وہ ووٹ کے ذریعے آتے ہیں یا بندوق کے ذریعے آتے ہیں؟ کیا وہ لوگ آزاد طرح سے انہیں چنتے ہیں، انہیں منتخب کرتے ہیں، یا کنٹرول کر کے، ریگنگ کر کے، میڈیا کو کنٹرول کر کے آپ ایک حکومت جو ہو جوڑ توڑ کر کے وہ بناتے ہو؟ تو پروسیجر پہ ہم پہلے اگر بات کر لیں، اس پہ اتفاق ہو جائے، پروسیجر جو ہے وہ پاکستان میں ایک روٹ لے لے، اس کے بعد میرا خیال ہے ہم سبسٹینٹیو چیزوں کی بھی بات کر سکتے ہیں. لوگوں کے وہ لیڈرز کہلانے کے لائق ہیں کہ نہیں، وہ کرپٹ کتنے ہیں کہ نہیں، ان کی اپنی پرسنالٹیز کیا ہے، کیریکٹر کیا ہے، اس پہ آگے جا کے بات ہو سکتی ہے. لیکن ابھی فنڈامنٹل سوال تو اس ملک میں یہ ہے کہ ہمارے حکمران ووٹ کے ذریعے آئیں گے، عوام انہیں انتخاب کرے گی، یا وہ بندوق کے ذریعے آئیں گے یا اور پریشرز کے ذریعے آئیں گے. جو شارٹ آپ کی مسلم لیگ نون اور مریم نواز کی بات ہے علینا، اس میں شارٹ ٹرم، میڈیم ٹرم، لانگ ٹرم تینوں چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. شارٹ میڈیم ٹرم میں تو شاید نقصان بھی ہو مسلم لیگ نون کو، کیونکہ پریشرز، اگر کوئی لیڈر پاپولر ہوتا ہے جیسے مریم نواز پہلے ہو رہی تھی، نظر آ رہا تھا عوام میں وہ پسند کی جاتی ہیں، ان کی بہت سکسیسفل ریلیز ہو رہی تھیں، تو پریشرز بھی بڑھے. اب وہ اگر پھر سے اس طرح پاپولر ہوں گی، بات کریں گی، نون لیگ پہ پریشرز بڑھیں گے، شاید اور کیسز بھی کھلنے لگ جائیں. تو اگر اس کا وہ سامنا کر سکتی ہیں اور آگے اپنی سیاست چلا سکتی ہیں، تو پھر شاید ان دا لانگ ٹرم نون لیگ کو فائدہ ہی ہوگا. کیونکہ میرا خیال ہے مریم نواز کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ انہوں نے فل ٹائم پولیٹیشین بننا ہے یا نہیں بننا. اگر وہ اس طرح ہاف ٹائم پولیٹیشین بنیں گی تو وہ لیڈر نہیں بن سکیں گی، یا نون لیگ میں اس طرح سے اپنی جگہ نہیں بنا سکیں گی جتنا ان کو بنانا چاہیے. اور اگر انہوں نے فل ٹائم پالیٹکس کرنی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بس ٹویٹر پہ ہر وقت بات کیا کریں، لیکن ہمیں جاننا ہے ان کے بارے میں کہ وہ انٹیگنسٹک پالیٹکس تو اچھی کرتی ہیں، کنفرنٹیشنل پالیٹکس اچھی کرتی ہیں، لیکن وہ کنسٹرکٹیولی کیا، واٹ ڈز شی برنگ ٹو دی ٹیبل، ان کا فورن پالیسی پہ کیا خیال ہے، ان کا اکانومی پہ کیا خیال ہے، ویلفیئر پہ
ان کی کیا پوزیشن رکھتی ہیں، یہ سب چیزیں ہمیں نہیں پتہ. اگر کل کو نون لیگ پاور میں آتی ہے، مریم نواز جو ہے وہ ایک لیڈرشپ رول میں ہوتی ہیں، تو پارٹی کی ایڈیولوجیکل لیننگ کیا ہوگی، پارٹی کی جو مینیفیسٹو ہے وہ کیا ہوگا، مختلف ہوگا، ویسا ہی چلتا رہے گا. تو یہ سب چیزیں میرا خیال ہے ہمیں جاننی ہے. تو میں نہیں یہ سمجھتی کہ کبھی خاموش نہیں ہونا چاہیے، کسی کو ہر وقت ہی ہر چیز پہ بات کرنی چاہیے، لیکن مریم نواز کے ساتھ اب یہ پرسیپشن ضرور ہے کہ وہ صرف تب بولتی ہیں جب ان کے کوئی پرسنل سٹیکس ہوتے ہیں یا ان کے والد کے پرسنل سٹیکس ہوتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے اب انہیں اس پرسیپشن سے ہٹنا چاہیے، اور جو باقی چیزیں ہمارے ملک کی، ہماری قوم کی لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہے اس پہ بات کرنی چاہیے. ہم نے جاننا ہے کہ ان کی پالیٹکس ہے کیا، انٹیگنزم یا کنفرنٹیشن سے ہٹ کے. ٹھیک ہے. اچھا، ابھی آپ نے پروسیجر کی بات کی ریما، تو سب لوگ گلا تو یہ بھی کرتے ہیں کہ ابھی آپ نے کہا کہ پروسیجر سیٹ کرنا ہوگا. آپ کی گرومنگ ہی اس طرح نہیں ہوئی بھی کہ عوام خود سے اپنی کرے کچھ رائے کا اظہار؟ نہیں علینا، میرا نہیں خیال ایسا ہے. تھوڑا سا ہم ایگزیجریٹ بھی کرتے ہیں کہ بریانی کی پلیٹ کے اوپر لوگ اپنا ووٹ دے دیتے ہیں، ضمیر بیچ دیتے ہیں. میرا نہیں خیال. بہت سے لوگ جنہوں نے پاکستان میں ڈیموکریسی پہ لکھا ہے وہ بات کرتے ہیں مختلف طرح سے. ہمارے جیسے ملک میں لوگ اپنی پسند جو ہے اس کا اظہار کرتے ہیں ووٹ کے ذریعے. تو میرا خیال ہے یہ تھوڑی سی ریٹوریکل باتیں ہیں کہ یا بندوق یا بریانی کی پلیٹ. ہماری قوم جو ہے وہ اپنی لیڈرز کو ان کو اپنی پسند کرنا، ان کو منتخب کرنا چاہتی ہے. آپ انہیں آہستہ آہستہ اس کی سپیس بڑھا سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ دونوں میں کچھ فرق ہی نہیں ہے، کوئی ووٹ سے آ رہا ہے یا کوئی بندوق سے آ رہا ہے، یہ میرا خیال ہے بہت انفارچونیٹ بات ہے. اور بہت اس کا رول جو ہے وہ ہماری ریٹرک کا بھی ہے. جن لوگوں نے سنجیدہ کام کیا ہے جمہوریت پہ، پاکستان پہ، ان کی یہ رائے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس وقت ہمارے 3 تجزیہ کار منیب فاروق صاحب، مظہر عباس صاحب اور ریما یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جہاں تک مریم نواز صاحبہ کے متحرک ہونے کا سمجھتے ہیں کہ بادی النظر میں نون لیگ کی سیاست کو فائدہ ہوگا، لیکن یہ واضح ہونا چاہیے کہ مریم نواز صاحبہ ایگزیکٹلی پریچ کیا کرنا چاہتی ہیں. ان کا اپنا کوئی مینیفیسٹو ہوگا، نون لیگ کی پرانی پالیسیز آگے لے کے چلیں گی، یا کیا ان کا بیانیہ ہونا چاہیے؟ اور یہ جو خاموشی توڑنا ہے یہ اپنی کنوینئنس پہ نہیں ہونا چاہیے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، دوسرے سوال کے ساتھ واپس آئیں گے. جناب، جب ایک دن گزرا تھا ابھی جب ہم یہ بڑا خوش ہو رہے تھے کہ آپٹکس کتنی اچھی تھی جب وزیر اعظم صاحب، وزیر اعلیٰ سندھ صاحب اور گورنر سندھ ایک لائن میں بیٹھے اور سب نے مل کے بیٹھ کے کراچی کے لیے بات کی. لیکن یہ خوشی زیادہ دن ہمیں راس نہیں آئی، کیونکہ کراچی کے لیے اعلان کردہ 111 ارب روپے کے پیکج پر دوسرے ہی دن دعووں کی سیاست شروع ہو گئی ہے. وفاقی حکومت کا دعویٰ ہے کہ پیکج میں اس کا حصہ زیادہ ہے، سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ پیکج میں ان کا حصہ زیادہ ہے. سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب کہتے ہیں جی کراچی کے پیکج کے جو 111 ارب روپے ہیں اس میں سے 750 روپے سندھ کے ہیں، جبکہ 362 روپے وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے، انہوں نے کنٹریبیوٹ کی ہیں. وفاق کراچی پر سالانہ صرف 35 ارب روپے خرچ کرے گا. اسد عمر نے حقائق کے منافی بات کی ہے، یہ انہوں نے الزام لگایا. ان کا کہنا ہے کہ جی کراچی پیکج میں وفاق کا حصہ 62 جبکہ سندھ کا 38% ہے، یہ اسد عمر صاحب نے کہا ہے. اب سیاسی پوائنٹ سکورنگ اور حقائق ماسک کرنے پر ہم خاموش نہیں رہیں گے، یہ بھی اعادہ کیا اسد عمر صاحب نے. سوال ہم نے کچھ اس طرح سے رکھے اپنے اینالسٹ کے سامنے کہ ہیں وہ لوگ اس سیاسی ماحول میں تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی مل کر کراچی کے مسائل حل کر پائیں گے، ہاں یا نہیں کے آپشنز ہے سب کے پاس. مزہ صاحب، اس کا بھی آغاز آپ سے ہی کریں گے. گو کہ ہم اس دن کہتے ہیں بڑی خوشائن بات ہے، لیکن اگلے ہی دن یہ سب کچھ. دیکھیے اس وقت بھی یہ بات کی گئی تھی. دیکھیے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی دو حریف ہیں، حلیف نہیں ہیں. اور یہ جو مینجمنٹ ہوئی ہے، یہ جو بیٹھے ہیں، یہ بیٹھے نہیں ہیں، بٹھائے گئے ہیں. اور جب لوگ بٹھائے گئے ہوتے ہیں تو ان کی ایک دوسرے کے بارے میں نیت صاف نہیں ہوتی، ایک دوسرے کے رائول ہیں. کراچی میں لوکل باڈیز الیکشن ہونے ہیں، کراچی پر قبضے کی جنگ جو ہے وہ بڑے عرصے سے جاری ہے. اور آج اگر آپ بلاول بھٹو کا جو ڈان میں ہیڈ لائن ہے اگر وہ دیکھیں کہ ناؤ پی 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 ول رن کراچی، اب مجھے اتنی حیرانگی ہے اس اسٹیٹمنٹ کی. اگر واقعی یہ اسٹیٹمنٹ اسی طرح ہے جس طرح وہ ہیڈ لائن لگی ہے تو حیرانگی ہے کہ جو پارٹی 12 سال سے مسلسل برسر اقتدار ہے، جو پارٹی 1972 سے 77 تک برسر اقتدار رہی، 80 سے 90 تک رہی، 93 سے 96 تک رہی، 2008 سے 2000، وہ پارٹی اگر یہ کہے کہ ناؤ پی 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 ول رن کراچی تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے. دوسری، پی ٹی آئی کی بھی نظر جو ہے وہ میئر کراچی کے اوپر ہے. میئر کراچی کا الیکشن جو ہے
وہ ہونا ہے, लोकल बॉडीज इलेक्शन होने हैं, और लोकल बॉडीज इलेक्शन में जाहिर है यही ऑप्टिक्स जो है यही लेके पीटीआई भी जाएगी कि देखें हम इतने अरब रुपए खर्च कर रहे थे, पीपल्स पार्टी कहेगी हम इतने अरब रुपए खर्च कर रहे थे. ये जिस तरह हसन साहब ने कल भी बात की और मैंने उस दिन भी कहा था कि इसका 50% भी, और 50% भी ज्यादा मैं कह रहा हूं, इसका 30% भी कराची पे खर्च हो जाए, सही मानों में खर्च हो जाए, उसमें कोई डंडी ना मारी जाए, उसमें कमीशन का की जो है वो परसेंटेज थोड़ी सी नीचे ले आई जाए, तो कराची एक मुख्तलिफ शहर नजर आएगा. कोई बेहतर शहर तो फिर भी ना बन पाए शायद वो सोचते हैं, लेकिन एक डिफरेंट शायद आपको वो जिस तरह वल्नरेबल डेवलपमेंट कहते हैं तो वो नजर आने वाली चीजें नजर आ जाएंगी, लेकिन होगा नहीं. देखिए ये बहुत बहुत अरसे से चल रहा है कि एक सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है, उस मुर्गी पर कब्जे की जंग है. अब उस पे कब्जे में इससे पहले जो एमक्यूएम थी वो फारिग हो गई है, एमक्यूएम को बिल्कुल आउट हो गई है, कर दिया गया है. उनकी अपनी जो पॉलिटिक्स थी उसके नताइज उनके सामने आ गए. तो कराची में एक बहुत बड़ा स्पेस है इस वक्त, उसमें 21 नशिस्तें भी हैं, उसके अंदर सूबाई असम्बलियों की भी नशिस्तें हैं, और सबसे बड़ी बात यह कि उसमें एक स्ट्रॉन्ग बल्दिया भी आती है. अब ये सारी चीजें, इन सारी चीजों में आप ये कैसे तसव्वुर कर सकते हैं कि सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत जो एक दूसरे को गिराने की बात कर रही थी वो एक दूसरे से जुड़कर कैसे काम कर सकती हैं? तो उसके अंदर मुझे शुरू से ये डाउट थे. और मज़हर साहब आप ये बात कर रहे हैं, पूरा सिंध मुंतज़िर है कि एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती होगी, कितने बल्दियात के इस वक्त में जहां पर रेल्स के बाद बड़ा ही मसला है. हम पता नहीं क्यों एडमिनिस्ट्रेटर की पावर उतनी ही होगी जितनी मेयर की पावर थी, उसके पास कोई एक्स्ट्रा पावर थोड़ी होंगी. ये सारा सिंध चलाएंगे म्युनिसिपल कमिश्नर्स के थ्रू, और ये उसके थ्रू ये चीजें होंगी. ये मुझे साल, लेकिन सर वो तो फिर लंबी डिबेट है ना. अगर इख्तियारात की बात है वो तो फिर आपको कानूनी और आईनी तरमीम करनी पड़ेगी, वो आपको लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम करनी पड़ेगी उसके लिए. तो नहीं, देखिए लोकल वो तो एक अलग बात है, वो तो एक अलग बात है. मैं वही कह रहा हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने एक्ट में तब्दील कर दी है, वो उसको विड्रॉ नहीं करेंगे. सिंध को, पीपल्स पार्टी को एक अपॉर्चुनिटी ये नजर आई है कि क्योंकि एक स्पेस है, एमक्यूएम जो है अगला लोकल बॉडीज इलेक्शन, एमक्यूएम के चांसेस उनको कम नजर आते हैं. पीटीआई जो है वो हो सकता है कि अगले लोकल बॉडीज इलेक्शन में किसके साथ एडजस्टमेंट करे, एमक्यूएम के साथ करे, जमात इस्लामी के साथ करे, पीपल्स पार्टी के साथ करे, ये लोकल बॉडीज इलेक्शन में होगा. तो जंग जो है वो लोकल बॉडीज इलेक्शन की है. ये जो पैकेज अनाउंस हुआ है, ये अगर आप ये समझ रहे हैं कि 1100 अरब रुपए कराची पे लगने के लिए पैकेज अनाउंस हुआ है तो उसके लिए बड़े सीरियस क्वेश्चंस हैं. अगर आप ये समझ रहे हैं ये इस वक्त इसी चीज पर खेलेंगे 62 और अच्छा, मैं जरा गुफ्तगू को हसन निसार साहब की तरफ लेके जाना चाहती हूँ. मज़हर साहब, बिल्कुल आपको नहीं लगता कि अभी इस तरह कुछ होगा? आपको तो लगता है कि शायद इसका अगर 50% भी लग जाए तो बड़ी बात है. हसन निसार साहब, लेकिन इस दफ़ा मुख्तलिफ ये है कि सिविल और अस्करी इदारों पर मुश्तमिल, स्टेक होल्डर्स पर मुश्तमिल ये एक PCIC कमेटी है जो कि कायम की गई है. देखें, खालिस दूध में जहर का एक कतरा बहुत काफ़ी होता है. मेरी समझ में नहीं आता जिनकी वजह से ये शहर लावारिस हुआ और यहाँ पहुँचा, उनके होते हुए ये कैसे संभलेगा, अपनी अकल में नहीं घुसता. आप लोग बहुत माशाल्लाह समझदार हो. और एक बात ये है कि ये जो आप इनके दरमियान जूतियों में दाल बटने वाली बात आप कर रहे हो, जो बेसिकली सवाल है आपका, तो ऐसा ना होता तो हैरत होती. सच्ची बात यह है, ऐसा होने पे हैरत कम से कम मुझे नहीं है. जमहूरियत मजबूत होनी चाहिए इस मुल्क में, बिल्कुल ठीक है. जमहूर चाहे भाड़ में जाए, जहन्नुम में जाए, ये दैट्स नॉट इम्पॉर्टेंट. हालांकि जमहूर से ही जमहूरियत निकला. एनीवे, मुझे तो अभी जो बात कर रहे थे अपना मज़हर साहब, कि मुझे तो इस बात पे भी हैरत होगी. असली हैरत मुझे इस बात पे होगी कि जितनी रकम थी उसका 1/3 कराची पे लग गया है. ये मेरे लिए बहुत बड़ा झटका, बहुत बड़ा शौक होगा. और एक शेर है, आखिर पे सुन लें, कभी को ढंग की बात भी कर लिया करें, इन्हीं को पीटते रहते हो. मीर क्या सादा हैं बीमार हुए जिनके सबब, जिसके सबब उसी अवतार के लौंडे से दवा लेते हैं. ये कौन करेगा इसको? स्पेयर हेड कौन करेगा? कोई होता रहे. देखें, बात सुने, चौकीदार का उतना तजर्बा नहीं है जितना तजर्बा चोरों का डाका जनी और चोरी पे है. वो आप देखते जाना.
نہ گھوڑا دور نہ میدان دور. اللہ کرے, میری دعا ہے کہ میرا خدشہ مکمل طور پہ غلط ثابت ہو. اللہ نے صحت زندگی دی, اسی پروگرام میں معذرت کر لوں گا. ایسا ہوگا نہیں, ایسا ہوگا نہیں, یہ ڈی این اے میں ہی نہیں ہے. آپ بچھو کو کہہ رہے ہو ڈنگ مارنا بند کر دو, یہ کیسے ہوگا؟ چیل کو کہہ رہے ہو ماس نہ کھاؤ, یہ میں تمہارے لیے سیلڈ لائی ہوں, نہیں ہوگا. کر کے دیکھ لو. ٹھیک. منیب فاروق صاحب. دیکھیے جو مظہر صاحب نے کہا, مظہر صاحب ویسے بھی اتھارٹی ہیں, مظہر صاحب نے جو کہا ہے اور جو بات حسن نثار صاحب نے کہی ہے. اب دیکھیے ایز اے کامن پاکستانی, میں جب اس خبر کو پڑھا یا یہ جب یہ اناؤنس ہوا تو بڑا اچھا لگا. میں تو اپنا جو میرا امپریشن ہے اس کے بارے میں بات کروں گا کہ کراچی کے حوالے سے پیپلز پارٹی کو یہ بات سمجھنی چاہیے. سندھ حکومت ان کی ہے, بالکل ٹھیک, لیکن مجھے زیادہ پچھلے 10 سالوں کے اندر میں جتنی دفعہ بھی کراچی گیا ہوں, کم از کم جو ایک آؤٹ لک ہوتی ہے ایک شہر کی, مجھے وہ بدلی بھی کبھی نظر نہیں آئی. میں ایز اے کامن پاکستانی بات کر رہا ہوں کہ مجھے جیسے لاہور کے اندر کوئی لوگ آئے نا, کہ پچھلے 10 سال میں آئے, اب مسلم لیگ نون کی حکومت رہی, شہباز شریف صاحب یہاں رہے, الزام لا جی بڑے فنڈ یہاں پر لگا دے, آپ کو لاہور کی شکل بدلتی ہوئی نظر آئی. ایٹ لیسٹ ابھی بھی بڑے نگلیکٹڈ ایریاز تھے, لیکن اس میں بہت ساری چیزیں تھیں, بڑی میجر امپروومنٹس نظر آئیں, چاہے وہ شاہراہوں کے حوالے سے ہو, انڈر پاسز کے حوالے سے ہو, اور بہت سے معاملات ہیں. تو وہ آپ کو ایک نظر آیا کہ یار ایٹ لیسٹ ڈیلیور ہوا ہے, یہاں پر یہ معاملات بہتر ہوئے ہیں. کراچی کی آؤٹ لک ویسی کی ویسی ہی رہی ہے, اور جو کراچی کا ریزیڈنٹ ہے, جیسے مظہر صاحب وہ بہت بہتر جانتے ہیں, ہم تو کبھی اوکیجنلی کبھی وزٹ کر لیا 1-2 دن کے لیے, آپ کراچی میں رہتی ہیں, تو کم از کم میرا تو یہ مشاہدہ ہے کہ مجھے کراچی کی حالات کے اندر کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کتنا بڑا دیکھیے مذاق ہے کہ وہاں کا شہری جو پچھلے کئی مطلب دہائیوں سے اثر اس بات کے اندر ہے اور سفر کر رہا ہے کہ چاہے وہ کسی بڑے جسے کہا جا سکتا ہے لو اینڈ ایریا کے اندر رہ رہا ہو تب, یا وہ کسی بڑی پوش لوکیلٹی کے اندر رہ رہا ہو تب, اس نے سفر کیا ہے. بارشیں ہوئی ہیں, ٹورینشل رینز ہوئی ہیں, فائن, پوری دنیا میں مسائل ہوتے ہیں, بٹ یہاں پر بڑے زیادہ عجیب قسم کے مسائل ہوئے ہیں. تو اس نے سفر کیا ہے, وہ خوش ہو گیا جی کہ 1100 ارب لگے گا, چلو انشاءاللہ میرے شہر کی. 2 دن گزرے ہیں, اس کے بعد وہ پنجابی میں پتہ نہیں آپ کو اتنا سمجھ آئے, وہ ہماری طرف کہا جاتا ہے جٹ تے تیلی اڈو اڈ ہو گئے. سو یہاں جٹ اور تیلی جو ہیں وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں. تو اب آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ اس کا امپریشن کیا جاتا ہے. ایک کامن آدمی کے پرسپیکٹیو سے دیکھیے, وہ تو بڑا ڈس اپوائنٹ ہوگا کہ یار یہاں پر تو بندر بانٹ سے پہلے ہی, اور پتہ نہیں یہ جو اصل بات مظہر صاحب نے بھی کہی ہے, حسن صاحب نے بھی کہی ہے کہ اگر اس کا آدھا بھی کراچی کے اوپر لگے اور پتہ لگے کہ اس سے کراچی کی آؤٹ لک کتنی بہتر ہوئی ہے, جو مین پرابلمز ہیں یہ کتنے بہتر ہوئے ہیں, شاید لوگوں کی زندگی بدل جائے. بٹ کیا کہہ سکتے ہیں, انفارچونیٹ ہے اس طرح آپس میں اتنی تقسیم ہو جانا اس ایشو کے اوپر بھی. اور یقین جانیے منیب, جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جب میں لاہور سے کراچی موو ہوئی, میرے لیے بڑا حیران کن تھا کہ اتنے محنتی لوگ, اتنے پروفیشنل لوگ, اور اتنا یہاں پر پوٹینشل, لیکن جو شہر کا حال ہے اٹ آنیسٹلی ہرٹس. میں چاہتی نہیں ہوں کہ میں ایشو کو ٹینٹ کروں, میں آپ لوگوں کا پرسپیکٹیو زیادہ جاننا چاہتی ہوں, لیکن یہاں پہ رہتے ہوئے ایک جنرل بائسنس آ جاتی ہے کہ کیوں نہیں ہوتا شہریوں کے لیے یہاں پر جینیون ایفرٹ سے کام. ریما. نہیں نا, اچھی بات ہے, آپ وہاں رہتی ہیں, آپ کو بھی اپنا تجربہ شیئر کرنا چاہیے. میں تو کراچی کی پالیٹکس سے یا کراچی کی سچویشن سے زیادہ واقف نہیں ہوں, لیکن میں ایگری کرتی ہوں مظہر صاحب سے, حسن نثار صاحب سے, کہ یہ نان سٹارٹر سے ہی بات تھی. اب دیکھیے امید کی بھی کوئی بنیاد تو ہونی چاہیے, سب اچھا ہی امید کرتے ہیں, چاہتے ہیں اچھا ہو, بہتری ہو, لیکن اب اس پولیٹیکل انوائرمنٹ میں کیسے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا تھا کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ساتھ مل کے کام کریں گے. تو یہ انفارچونیٹ ہے, لیکن ان ایکسپیکٹڈ تو بالکل نہیں ہے. اور دوسری بات, میرا خیال ہے اوور آل کراچی کے لیے جو سلوشن ہے لانگ ٹرم, وہ تھوڑا کریٹو ہونا پڑے گا. ایک کراچی کو زیادہ اٹانومی دینی پڑے گی, چاہے وہ الگ ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنا کے کریں یا کسی اور طرح سے, لیکن اس کے علاوہ اتنا بڑا شہر جو ہے, میرا نہیں خیال اس طرح کی شارٹ ٹرم سولوشن سے یا پیکیجز سے اس میں کوئی زیادہ بہتری آئے گی, انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے جی,
हमारे सब तज्जिया कार अपनी अपनी वजूहात बताकर, अपने अपने दलाइल बताकर ये पॉइंट ले रहे हैं कि उनको नहीं लगता कि गो के पैकेज बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छे ऑप्टिक्स थे कि सब मिलके, लेकिन उनको नहीं लगता कि ये हो पाएगा या तरक्की के लिए सब मिल बैठ के काम कर पाएंगे। जनाब, कहते हैं इंसाफ वो है जो होता हुआ नज़र आए। इस पर अपने जो हमारे पैनल पर लॉयर्स हैं उनकी ज़रा राय हमने जाननी है इशू पर, कोयटा वाले मामले पर, एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जनाब, कोयटा मॉडल कोर्ट ने ट्रैफिक सार्जेंट कत्ल केस का तफसीली फैसला आज जारी कर दिया है। अदालत ने अदम सबूतों की बुनियाद पर मुलजिम जो कि साबिक MPA भी हैं अब्दुल मजीद अचकज़ई को बरी कर दिया। अब आपको याद होगा कि बड़ी गर्दिश की थी एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी, जिसमें दिखाया गया था कि एक गाड़ी उसने वाज़ेह तौर पर आकर सार्जेंट को मारा और कहा जा रहा था कि वो जो गाड़ी के अंदर हैं उसको जूम करके दिखाया जा रहा था और बोला जा रहा था कि शायद उसके अंदर जो शख्स बैठे हैं बड़ी मुशाबहत रखते हैं अब्दुल मजीद अचकज़ई से। तो फिर ये क्या हुआ, इस पर सवाल कुछ यूँ है हमारा कि क्या मुजव्वज़ा फैसला मुल्क में बिला तफरीक इंसाफ की फराहमी पर सवालिया निशान है। रीमा उमर साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। गो कि हमने MPA साहब के बयानात भी सुने जहाँ पे वो कहते हैं कि जी मैं उनसे जाके बात करूँगा, दियत दूँगा, उसके बाद इस तरह का फैसला आना। अलीना, ओवरऑल तो अफसोस ही होता है। हमारे मुल्क में हमारा जो इंसाफ का निज़ाम है, बहुत से लोग इस पे सवाल उठाते हैं और ऐसे ही फैसले हैं जो इसकी बुनियाद है। नज़र आता है कि जो इंसाफ है वो ऐसे फैसलों में उसको पूरी तरह से अपहोल्ड नहीं किया जा रहा। लेकिन एक मैं कॉशन की बात करूंगी कि हम जब टीवी पे कुछ देखते हैं या टीवी पे गुफ्तगू होती है केसेस के बारे में, उसका थ्रेशोल्ड क्या है जो एक आम आदमी के जहन में गिल्ट का जो करता है कि कोई शख्स गिल्टी है या नहीं, जो हम डिटर्मिन करते हैं, उसमें और एक अदालत में बहुत फ़र्क है। जब अदालत में केस सुना जाता है तो लीगल थ्रेशोल्ड जो है वो काफ़ी हाई होता है, उसमें आपको बियॉन्ड रीजनेबल डाउट गिल्ट जो है वो प्रूव करना होता है। और अक्सर हम देखते हैं कि प्रोसिक्यूशन जो है वो काफ़ी टेक्निकलिटीज़ में वीक होती है, इसलिए जो है एक्विटल्स जो है वो हम देखते हैं। इस केस में जो मैंने पूरा फैसला नहीं पढ़ा, लेकिन जो मैंने थोड़ा बहुत उस पर रिव्यू किया है, उसमें इन्होंने कहा है कि जो अचकज़ई साहब हैं उन्होंने डिनाई कर दिया है कि वो गाड़ी चला रहे थे। जो प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस थे उन्होंने भी उनको आइडेंटिफाई नहीं किया, और जो आइडेंटिफिकेशन परेड है वो भी प्रोसिक्यूशन उसमें उनकी आइडेंटिटी जो है वो इस्टेब्लिश करने में फेल हो गई। तो ये बुनियाद है फैसले की। अब अगेन इसको देखना पड़ेगा कि क्या अदालत ने सही तरह जो उनके सामने एविडेंस था उसको सही तरह से उस पर रीजनिंग अपनी दी है कि नहीं। प्रोसिक्यूशन की क्या इसमें गलतियां थी, क्या वो अपील में बेहतर हो सकती हैं, ये भी देखने की ज़रूरत है। लेकिन अच्छी बात है कि रियासत जो है वो इस फैसले को अपील कर रही है और अब हाई कोर्ट फैसला करेगा। लेकिन ओवरऑल ये लगता तो है कि इस केस में इंसाफ नहीं हुआ, क्योंकि सब ने देखा कि टीवी पे वीडियोस चलाई गई। लेकिन एक बस फिर से मैं रिपीट करना चाहूँगी वर्ड ऑफ कॉशन कि एक फेयर ट्रायल जो है वो अदालतों में ही होता है, और हमें ये भी नहीं सोचना चाहिए कि अगर हमने टीवी पे देख के किसी को कह दिया कि वो गिल्टी है तो अदालतें भी वही फैसला करेंगी। उनके पैरामीटर्स मुख्तलिफ होते हैं और अक्यूज्ड के भी कुछ राइट्स होते हैं, वो हमेशा प्रोटेक्ट करने चाहिए। दैट सेड, उम्मीद है कि इस फैसले में जो प्रॉब्लम्स है वो अपील में बेहतर होंगी। ठीक है मुनीफ फारूक साहब, एक वीडियो जिससे मुतल्लिक सभी ने देखा, खैर जो राय उसके ऊपर कायम हुई क्या है क्या नहीं वो तो अलग, लेकिन इस तरह के केसेस में हमें थोड़ा सा बताइएगा, क्या जजेस खुद से इसको डिटर्मिन नहीं कर सकते या खुद से इसका नोटिस नहीं ले सकते कि वो कहें मज़ीद इससे मुतल्लिक सबूत फराहम करो, या फिर प्रोसिक्यूशन को कहें कि अपना रोल ज़रा बेहतर तरीके से अप्लाई करो? देखिए अलीना, अब ये क्योंकि मामले ट्रायल कोर्ट है, बाकायदा 2 साल ट्रायल हुआ है, जज खुद ने जज कैन आस्क द प्रोसिक्यूशन कि आप अपने एविडेंस अगर आपके पास कोई है और आप लाइए, जिस तरह अभी रीमा साहिबा बता रही थी आइडेंटिफिकेशन पीरियड। अब दिस इज़ ऑल, ये प्रोसीजर की सारी चीज़ें हैं। और एक जो बर्डन ऑफ प्रूफ की उन्होंने बात की वो ऐसे ही होता है बेसिकली कि जब आपने फौजदारी, क्योंकि एसेंशियली तो फौजदारी काम है ना, ये फौजदारी क्रिमिनल केस है, एक शख्स की मौत वाक़या हुई है, तो इसके अंदर जो वाकई जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो यही होता है कि आपने बियॉन्ड रीजनेबल डाउट इस्टेब्लिश करना होता है प्रोसिक्यूशन ने कि नहीं बिल्कुल क्लियर है कि यही शख्स इसके लिए ज़िम्मेदार है जिसके नतीजे में फ़लाने शख्स की मौत वाक़या हुई। अब यहाँ पर जो वीडियो नज़र आ रही थी, यकीनी तौर पर वो वीडियो अदालत के सामने भी होगी क्योंकि वो रेडिली अवेलेबल थी, हर जगह पर सोशल मीडिया पे चल रही है, आज भी अवेलेबल है। अब एक ये भी इशू होता है कि क्योंकि वो कोयटा में हुआ, अब ये बड़ा कॉमन प्रैक्टिस है कि जब ये हुआ वो अचकज़ई साहब के को रिलेटिव्स, उनका जो पूरा
लोग होंगे हल्का बाब में, उन्होंने ना सिर्फ वहाँ पर पुलिस को अप्रोच करने की कोशिश की गई होगी, वहाँ अगर सेफ सिटी नहीं है और कोई और करॉबरेटिंग एविडेंस नहीं है जो ये बता सके कि जी इनको फलाने कैमरे में भी कैप्चर किया जा सकता है, देखा जा सकता है कि ये गाड़ी हिट हुई है और ये नज़र आ रहे हैं चकजई साहब ही चला रहे थे। अब वो एक कैमरे की फुटेज है, उसके अलावा कोई शायद वो उनको उस पर रिलाय नहीं किया उन्होंने। और जो विटनेसेस हैं, विटनेसेस कौन होंगे जो वहाँ पर जिनके सामने हुआ? अब देखा जा सकता है कि वो एक गार्ड है जो कि बाद में गाड़ी निकलवा रहा है, वहाँ पर खड़ा हुआ है, वो शायद इन्हीं का गार्ड था या वल्लाह आलम इनके पीछे बैठा हुआ था, कौन था। अब क्या 2 साल पुरानी बात है, उन लोगों को अकाउंट फॉर किया गया, एज विटनेसेस बुलाया गया, क्या वो विटनेसेस आए, क्या उन्होंने ये बात साबित की अदालत के सामने कि वाकई जी यही चकजई साहब ही गाड़ी चला रहे थे और हमारे सामने ये हादसा हुआ? लोग डरते भी हैं कि यार हम तो आइडेंटिफाई कर लेंगे, बाद में बड़ा कुछ काम ख़राब हो जाएगा, बंदे को सज़ा ना हुई या इवन हो भी गई तो पता नहीं हमारे साथ आगे क्या होगा। एक और एस्पेक्ट जो है वो है जो इन्होंने खुद कायरी की दियत, ये भी होता है कि कई दफ़ा जो विक्टिम है उसके ख़ानदान से रब्ता कर लिया जाता है कि यार आप, मैं नहीं कह रहा कि इस केस में हुआ होगा, लेकिन भाई आपका नुकसान जो होना था हो गया, एक्सीडेंट था हो गया, फलाना हो गया, ये सब कुछ हो गया, इसमें आप देख लें, कोई एडजस्टमेंट कर लें, आप दियत ले लें, फलान ले लें, तो वो भी थोड़ा सा आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट, हाँ मतलब नॉट एग्जैक्टली, हाँ आप कह भी सकते हैं, बट थोड़ा सा आप इसके ऊपर ज़रा पुश ना करें। अब यहाँ पर जो हुआ, ये अदालत ने फिर जारी बार है जब आइडेंटिफिकेशन परेड नहीं हुई, विटनेसेस ने आइडेंटिफाई नहीं किया, कोई करॉबरेटिंग एविडेंस नहीं आया, अदालत के सामने बियॉन्ड रीजनेबल डाउट एस्टैब्लिश नहीं हो पाया, तो फिर अदालत ने तो एक्विटी करना था शक का फ़ायदा देके। हाँ अभी जो जिस तरह रीमा साहबा बता रही थी कि अच्छी बात है पुलिस चली गई उसके अंदर, अपील के अंदर, आपने भी शायद बताया कि अपील किया जा रहा है हाई कोर्ट के अंदर। देखिए जो एक्विटल के खिलाफ अपील है उसके सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लाइक आप समझें कि बिल्कुल 1 या 2%, अनलेस कि कोर्ट, हाई कोर्ट ये आइडेंटिफाई कर दे कि कोई बड़ी ग्लेयरिंग मिस्टेक थी लॉ एंड फैक्ट की जो कि की गई ट्रायल कोर्ट की तरफ से, या कोई ऐसा नया एविडेंस सामने आ जाए जिसकी बेसिस के ऊपर अदालत वो फैसला जो है वो उसको पलट दे और कहे कि नहीं इसका ट्रायल जो है जारी रहना चाहिए बिकॉज हमारे पास तो बड़ा ज़बरदस्त ये एविडेंस मौजूद है। सो एक्विटल के खिलाफ जो अपीलें हैं वो आमतौर पर खारिजी होती हैं, उनका कुछ बनता नहीं है। अनफॉर्चुनेट बात है, नज़र आ रहा है कि वो उस वीडियो फुटेज के अंदर वल्लाह आलम जज साहब ने वो फुटेज मंगाई थी, ट्रायल कोर्ट के अंदर देखी थी, जूम करके देखा है। अब तो शायद शुरू से भी बड़े सवालात हैं जो कि उठाए जा रहे हैं एफआईआर से मुतल्लिक भी, कि वो पहले दर्ज नहीं की जा रही थी, 2 दिन बाद की गई, फिर नामालूम लोगों के खिलाफ। मज़हर अब्बास साहब आप भी कुछ ऐड करना चाह रहे हैं इसमें? जी देखिए, हमारी इंसाफ की तारीख बड़ी नाइंसाफियों पर मबनी है। उसको किसी ने तो मारा है, वो कौन था? क्या उसे गिरफ्तार किया गया जिसने मारा है? अगर इन्होंने नहीं मारा तो किसी ने तो मारा है। मजाक देखिए मज़हर साहब, अभी तक किसी ने नहीं मारा, मर गया बंदा लेकिन अभी तक किसी ने नहीं मारा, अभी तक किसी ने नहीं मारा। अगर इस केस को थोड़ा सा पलट लें, यानी जो साहब बरी हुए हैं वो, उनको अगर उस गार्ड ने मारा होता जिस पुलिस वाले ने, कि जिसकी गाड़ी से वो लगकर पुलिस वाला हलाक हुआ, अगर वो गाड़ी चला रहा होता पुलिस वाला और इनको लगती तो इस वक्त फैसला शायद कुछ और होता। ये देखिए हमारे यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, हम चूंकि चीजों को भूल जाते हैं। मुर्तजा भुट्टो के केस में 2 FIR कटी, एक मुर्तजा भुट्टो पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो वालों के खिलाफ और एक पुलिस वालों के खिलाफ, और दोनों बरी हो गए। आज सवाल ये है कि मुर्तजा भुट्टो को आखिर कत्ल किसने किया? हकीम सईद का केस उठा लें, सर हमारे पास कितनी एग्जांपल्स हैं, किस की हम बात करेंगे। बिल्कुल सही आपने निशानदेही की। अहम बात ये कि उसने जिसने मारा है उसके कातिल कभी गिरफ्तार क्यों नहीं होते, उनको सजा क्यों नहीं होती, क्यों नहीं होते? ठीक है जी, फिर हम कंक्लूड करते हैं अपना प्रोग्राम। आपसे कल दोबारा मुलाकात होगी नए सवालात के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, फीडबैक शेयर कीजिएगा।